बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद व्यूज़ के साथ मैं हूं अली रज़ा शाह और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। स्टोरीज बहुत हॉट हैं आज आपके लिए। इमरान खान साहब के साथ जो उनके अपने साथी हैं, उन्होंने साथ उनका छोड़ दिया मुख्तलिफ कुछ ऐसी जगहों पे अग्रेसिव बयानिए पर। और आपने एक चीज़ नोट की होगी कि इमरान खान साहब कुछ दिनों से पूरी इलेक्शन के मुतालबे से पीछे हट गए। उसके पीछे क्या रीज़न है? पूरी इलेक्शन का जो मुतालबा था इमरान खान साहब का, उसके पीछे हटे क्यों हैं? बड़ी मज़े की स्टोरी है, वो मैं आपको बताऊंगा। और उसके अलावा इमरान खान साहब ने परवेज़ लाई से वजारत आला छीन ली है। और पंजाब के अंदर एक बड़ी अजीब किस्म की सूरत हाल है। काफ लीग और पीटीआई के जो लोग हैं वो आमने सामने आ चुके हैं। ये भी एक एक्सक्लूसिव और इंटरेस्टिंग स्टोरी है, ये भी मैं आपसे शेयर करूंगा। शुरू करते हैं इमरान खान साहब से। इमरान खान साहब ने रात को भी एक खिताब किया कौम से। आपने देखा होगा उस खिताब में भी इमरान खान साहब पहली दफ़ा डिफेंसिव नजर आए हैं, डिफेंसिव हो चुके हैं वो। फॉरेन फंडिंग का मामला लेकर वो बहुत ज़्यादा डिफेंसिव हो चुके हैं। जिस दिन फैसला आया था उस दिन भी वो डिफेंसिव नजर आ रहे थे। और आज कल रात जब उन्होंने खिताब किया आवाम से, तो उसमें भी वो बहुत ज़्यादा डिफेंसिव नजर आ रहे थे। ये पहली दफ़ा ऐसा हुआ है। उससे पहले वो फ्रंट फुट पर खेल रहे थे, वो हिटिंग कर रहे थे। कल वो डिफेंसिव नजर आए। उसके पीछे बड़ी मजे की स्टोरी है। वो डिफेंसिव क्यों है? की वजह यह है कि फॉरेन फंडिंग के अंदर कुछ ना कुछ ऐसा है कि खान साहब को डर है कि वो मेरी जो सियासी बसात है वो लपेट सकता है, वो जो मेरा सियासी मुस्तकबिल है उसको तारीक कर सकता है। और इसीलिए खान साहब अब डिफेंसिव हो चुके हैं और वो डिफेंसिव हुए हैं। उसके साथ साथ आप ये देखें कि उन्होंने फौरी इलेक्शन का मुतालबा नहीं किया। पहले वो अपनी तकरीर में कोई अनगिनत दफ़ा जो है लामुतनाही सिलसिला एक होता था कि वो बार बार मुतालबा करते थे। एक चीज़ को जैसे ख़त्म करते थे उसके एंड में बताते थे कि इसका हल फौरी इलेक्शन है। लेकिन कल उन्होंने फौरी इलेक्शन हल नहीं बताया, बल्कि वो ये बताते रहे, बल्कि वो डिफेंड करते रहे, अपनी फंडिंग को डिफेंड करते रहे, अपने लोगों की जो पैसा था, जो पार्टी का पैसा था, उसको डिफेंड करते रहे। तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग जो एक सूरत हाल क्रिएट हुई हुई है। अच्छा, उसके अलावा ये जो फौरी इलेक्शन के मुतालबे से पीछे हटे हैं, इसके पीछे भी एक स्टोरी है। ये इतनी आसानी से पीछे नहीं हट गए। इमरान खान साहब को ये पैगाम दिया गया है, इमरान खान साहब को, कि जो माशी हालात थे ना मुल्क के, वो बेहतर होना शुरू हो चुके हैं। आपने देखा होगा डॉलर भी 10-10 रुपए नीचे आ रहा है। कल भी 5 रुपए भी नीचे आया, उससे पहले 10 रुपए एकदम यकमुश्त जो है वो नीचे आ गया। और आईएमएफ से भी हमें पैसा मिल रहा है। चीन ने भी जो उनका कर्जा था वो 2 साल के लिए एक्सटेंड कर दिया है, वो वापस जो लेना था। तो हालात जो हैं ग्रेजुअली पाकिस्तानी इकॉनमी के वो बेहतर हो रहे हैं। अब सबसे बड़ा जो थ्रेट था इस हुकूमत को, वो इकॉनमी ही था। अब इकॉनमी जब बेहतर होना शुरू हो गई है तो अब उनको कोई इशू नहीं है। अब फौरी इलेक्शन में जाना इतना ज़रूरी नहीं है। पहले शायद कहीं ना कहीं इम्कानात थे बैड इकॉनमी की वजह से, लेकिन अब वो इम्कानात भी ख़त्म हो चुके हैं। तो अब खान साहब को ये कहा गया है कि भाई आप अपनी फिक्र करें, ठीक है। और ये बहुत स्ट्रॉन्ग पैगाम खान साहब तक पहुंचा है कि आप अपनी फिक्र करें। आप ये जो इंतशार की नफरत की सियासत कर रहे हैं, मुल्क को नुकसान पहुंचा रहे हैं, इसका आपको अल्टीमेटली नुकसान होगा। अब यही वजह है कि खान साहब को अपनी पड़ गई है। और इसके साथ साथ इमरान खान साहब के जो अपने लोग थे, जो उनका अग्रेसिव बयानियां लेके चल रहे थे, मेरे पास अंदर की खबर है, वो बल्कि खुद बहुत से ऐसे लोग हैं जिनसे पता चला है, वो खुद ये बात करते हुए पाए जा रहे हैं कि वो ये तदबीरें सोच रहे हैं, वो ये प्लानिंग कर रहे हैं कि हमने गिरफ्तारी से कैसे बचना है, हमने अपना सियासी मुस्तकबिल कैसे बचाना है। तो वो जो खान साहब के साथ एक एग्रेसिव बयानियां लेकर चल रहे थे, एक अग्रेसिव टोन में चल रहे थे, वो आपको मीडिया पे तो कहीं ना कोई नजर आएगा, लेकिन पीछे वो लोग डरे हुए हैं। पीछे वो तदबीरें सोच रहे हैं कि हमने अपनी गिरफ्तारियों से कैसे बचना है, हमने अपने सियासी मुस्तकबिल को बचाना कैसे, क्योंकि उन्हें पता है कि ये जो खान साहब सियासत कर रहे हैं, नफरत की सियासत कर रहे हैं या इंतशार की सियासत कर रहे हैं, ये कभी भी नहीं पाकिस्तान में चल सकती। बल्कि जो बंदा ये सियासत करता है उसका मुस्तकबिल हमेशा तारीख ही नजर आया। इसलिए वो शहर इक़्तिदार की इस वक्त सूरत ये है कि वहाँ पर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं,
وہ یہ تدبیریں کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ ہم نے گرفتاری سے کیسے بچنا ہے، اور وہ یہی وجہ ہے کہ خان صاحب کا جو بیانیہ ہے، اگریسو بیانیہ ہے، خان صاحب اس کے ساتھ اب نہیں کھڑے، اب اسی لیے خان صاحب الیکشن کا مطالبہ نہیں کر رہے فوری، کیونکہ ان کے اپنے لوگ پیچھے ہٹ گئے، ان کے اپنے لوگ، خبر تو آپ کو پہنچ جاتی ہے نا کون کہاں پہ کیا کر رہا ہے، فواد چودھری کس کے ساتھ رابطے میں، شاہ محمود قریشی کیا کر رہا ہے، بٹ باقی تمام چیزیں، تو یہ تمام جو چیزیں ہیں، یہ خان صاحب، یہ وجہ ہے کہ خان صاحب جو ہے وہ پوری الیکشن کے مطالبے سے بھی پیچھے ہٹ گئے، اور ان کو اپنی پڑ گئی ہے، وہ اپنی نااہلی سے بچنا چاہتے ہیں، کیونکہ فائنل فنڈنگ کا جو معاملہ ہے، عمران خان صاحب کی نااہلی بھی کرا سکتا ہے، تاحیات نااہلی کرا سکتا ہے، تاحیات نااہلی ہوگی تو آپ نے دیکھا ہے میاں نواز شریف صاحب الیکشن سے آؤٹ ہو گئے، تو عمران خان صاحب کا الیکشن سے آؤٹ ہونا کوئی بڑی بات نہیں ہوگی، کیونکہ اگر نواز شریف جیسا بندہ، نواز شریف جیسا لیڈر، ایک اس وقت جو پاکستان پہ رول کر رہی تھی پارٹی، اس کا لیڈر، اس جماعت کا جو لیڈر تھا، اس کو اگر آپ باہر نکال سکتے ہیں کہ الیکشن سے، تو عمران خان صاحب کو باہر نکالنا کون سی کوئی اتنی بڑی بات ہے پھر، تو یہی عمران خان صاحب کے اس وقت فکر لاحق ہے، اور اسی وجہ سے وہ فوری الیکشن سے پیچھے ہٹ گئے ہیں، اور ان کو اپنی پڑ گئی ہے، وہ اپنا مستقبل چاہے مستقبل بچانے کے چکر میں بھاگ چکے ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ پنجاب کے اندر جو معاملہ چل رہا ہے، پنجاب میں بھی اسکفلنگ ان کی سٹارٹ ہونے والی ہے، بلکہ ہو گئی ہے کسی حد تک۔ پنجاب میں جو عمران خان صاحب نے وزارتیں اناؤنس کی ہیں، 21 رکنی جو کابینہ اناؤنس کی گئی ہے، اس میں ایک بھی بندہ کاف لیگ کا نہیں ہے۔ ایک تو سب سے بڑی جو اختلاف کی وجہ ہے کاف لیگ کے ساتھ جو بن رہی ہے اس وقت، وہ یہ ہے۔ اب دیکھیں کہ اس کا مطلب کیا ہے، اب آپ سوڈو ہو گئے نا، پھر آپ تو سوڈو وزیر اعلیٰ ہیں پرویز الہی صاحب، تو جب کابینہ ہی عمران خان صاحب کی ہے، تمام وزارتیں عمران خان صاحب کے پاس ہیں، تو پرویز الہی اکیلا کیا کر لے گا؟ تو یہ سب سے بڑی جو وجہ بن رہی، جن لوگوں کو وزارتیں دی گئی ہیں، اور ان وزارتوں کی امپورٹنس بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ فینانس کی منسٹری پی ٹی آئی کے پاس ہے، محسن لغاری کو دی گئی ہے، تیمور ملک کو سپورٹس اینڈ کلچر دی گئی ہے، راجہ بشارت کو آپریٹو اینڈ پروسیکیوشن کی وزارت دی گئی ہے، راجہ یاسر ہمایوں کو ہائر ایجوکیشن اور آئی ٹی کی وزارت دی گئی ہے، انصار نیازی کو لیبر کی وزارت دی گئی ہے، منیب چیمہ ٹرانسپورٹ، صلاح الدین سحری لائف سٹاک، مراد راز کو ایجوکیشن کی وزارت دی گئی ہے، ڈاکٹر یاسمین راشد کو وزارت صحت دی گئی ہے، خرم ورک لا اینڈ پارلیمنٹری افیئر کی وزارت ان کو دی گئی ہے، خرم ورک ابھی جو جویل لطیف کے حلقے سے انہوں نے الیکشن لڑا تھا، کرنل ہاشم ڈوگر صاحب ہیں، ان کو وزارت جیل خانہ جات اور داخلہ کی وزارت دی گئی ہے، بہت امپورٹنٹ وزارت ہے۔ ساہی کو سی این ڈبلیو کی وزارت دی گئی ہے، نواب زادہ منصور خان کو ریونیو کی وزارت دی گئی ہے، جہانیہ گردیزی کو ایگریکلچر کی وزارت دی گئی ہے، غضنفر عباس چینا کو سوشل ویلفیئر کی وزارت دی گئی ہے، لطیف نظر کو مائنز اور منرلز کی وزارت دی گئی ہے، اور اس کے بعد حسنین دریشق کو انرجی اینڈ فوڈ کی وزارت دی گئی ہے، میاں محمود رشید صاحب کو لوکل گورنمنٹ یعنی کہ وزارت بلدیات دے دی گئی ہے، میاں اسلم اقبال صاحب کو ہاؤسنگ اینڈ انڈسٹریز کی وزارت دی گئی ہے، علی عباس شاہ ان کو وائلڈ لائف کی وزارت دی گئی ہے، یعنی کہ وزارت جنگلات وغیرہ سارا ان کو دیا گیا ہے، عمر چیمہ صاحب کو وزارت اطلاعات دی گئی، یہ بھی عمران خان صاحب کے بندے ہیں۔ یہ 21-22 رکنی جو لوگ ہیں، 21 اور 22 رکنی جو کابینہ ہے، یہ میں نے آپ کو بتا دی، اس میں ایک بھی بندہ کاف لیگ کا نہیں ہے۔ ایک تو سب سے پہلی بڑی وجہ جو ہے وہ کاف لیگ کے ساتھ اختلافات کی یہ بنے گی اور بن رہی ہے، کاف لیگ کے اندر باتیں چل رہی ہیں کہ ہم کہاں پہ ہیں۔ اس کے علاوہ پرویز الہی صاحب یہ تسلی تو دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ مجھے وزارت اعلیٰ مل گئی، کیا یہ کافی نہیں ہے، لیکن وہ صرف تسلی ہے، اندر سے وہ پھٹے پڑے کہ انہیں سی چھولے بیچنے میں تھے۔ دوسری طرف سب اس کے بعد جو بڑا معاملہ کھڑا ہونے والا بلکہ ہو گیا، وہ بھی انٹرسٹنگ سٹوری، اندر کی سٹوری میں آپ کو بتاتا ہوں۔ جیسے ہی پرویز الہی صاحب وزیر اعلیٰ بنے، اب یہ اسلام آباد میں حلف لینے جا رہے تھے، تو اسی دوران انہوں نے آرڈر کیا، اور محمد خان بٹی جو کہ سیکٹری پنجاب اسمبلی تھے، پنجاب اسمبلی میں سب کو پتا تھا کہ پرویز الہی صاحب کے فرنٹ مین ہیں، ان کے اوپر کیس بھی ہے، ان کے اوپر رحیم یار خان کی جو شوگر مل ہے اس کا کیس ہے، منی لانڈرنگ کا، وہ نامزد ہے اور ضمانت پر ہیں، اور ان کو پرویز الہی صاحب نے اپنا پرنسپل سیکرٹری تعینات کر دیا، پنجاب اسمبلی سے اٹھایا اور وزیر اعلیٰ ہاؤس میں تعینات کر دیا، اپنا پرنسپل سیکرٹری بنا دیا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ پنجاب اسمبلی سے کوئی بندہ اٹھا کے اس طرح سے سی ایم ہاؤس میں نہیں لایا جا سکتا، رولز نہیں، رولز جو کہتے ہیں، جو بیوروکریٹ سے میری بات ہوئی ہے، وہ بیوروکریٹ سے کہتے ہیں کہ بالکل
अगेंस्ट द लॉ है और अगेंस्ट द डेकोरम है। तो एक बात, दूसरी बात ये है कि मोहम्मद खान भट्टी अब अपनी मर्जी की ब्यूरोक्रेसी लगा रहा है, अपने मर्जी के ब्यूरोक्रेट्स लगा रहा है, और वो बिल्कुल आउट ऑफ द मेरिट लगा रहा है। उससे जो नुकसान हो रहा है वो हो रहा है पीटीआई का। पीटीआई अपने बंदे लगाना चाहती है, और मोहम्मद खान भट्टी जब अपने बंदे लगा रहा है तो मोहम्मद खान भट्टी के बगैर पीटीआई के किसी बंदे के काम हो नहीं सकता, ना हो रहा है। तो ये बड़ा इख्तलाफ हो चुका है इस वक्त, और बड़ी स्कफलिंग चल रही है इस मामले पर। अब पीटीआई वालों ने क्या किया है कि मिल मिला के कोई ऐसी पटिशन तैयार कराई किसी बंदे से, अननोन बंदे से, और वो पटिशन दायर करवा दी लाहौर हाई कोर्ट में खुद ही मोहम्मद खान भट्टी की तैनाती के खिलाफ, कि जी मोहम्मद खान भट्टी की जो तैनाती है वो मेरिट के खिलाफ है, कानून के खिलाफ है, रूल्स के खिलाफ है, इसको हटाया जाए। ये पीटीआई ने खुद करवाई है। अब ये मामला हद, जो नौबत है वो यहां तक पहुंच चुकी है, ठीक है, क्योंकि मोहम्मद खान भट्टी रहा तो वो जो जितनी भी वजारतें मिल गई हैं, उन वजारतों के नीचे जो ब्यूरोक्रेट्स है, बाकी जो तमाम चीज़ें हैं वो तो सारी उधर से होनी है। तो इसलिए ये जो मामला है, इसलिए तब तक इनके हाथ में नहीं आता तहरीक इंसाफ के, जब तक इनके बंदे ऊपर नहीं होंगे। जैसे चीफ सेक्रेटरी इनका नहीं होगा, प्रिंसिपल सेक्रेटरी इनका नहीं होगा, तो फिर मज़ा नहीं आएगा। अब परवेज लाई साहब ने जितने भी काम किए हैं वो उनके फ्रंटमैन है मोहम्मद खान भट्टी, उनके बगैर वो काम नहीं कर सकते। अब यहाँ पे इनकी दूसरा जो बड़ा मेजर पॉइंट है, मैंने आपको बताया कि जिस पे इनकी लड़ाई होगी, जिस पे इनका जो इख्तलाफ होगा, और आज मेरी आप बात लिख लें, परवेज लाई बहुत देर तक नहीं चल सकेगा। ये वजारत आला जानी ही जानी है, परवेज लाई वजीर आला नहीं रहेगा। ये आप लिख लें, आज गया या कल गया, महीने बाद गया, 2 महीने बाद गया, 1.5 महीने बाद गया, परवेज लाई जाएगा।